बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कच्ची रोटी खाने से इंसान बीमार हो जाता है। ज़्यादा देर जागने से अकल कम हो जाती है। गर्म पानी पीने वाले हमेशा जवान रहते हैं। दूध में शहद डालकर पीने से दिमाग ताकतवर होता है और नज़र तेज हो जाती है। मछली का सूप बनाकर पीने से अंधों को भी नज़र आने लगेगा। जब कोई बंदा आराम कर रहा हो, इसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। इससे इसके दिमाग को मुस्तकिल डैमेज होने का खदशा हो सकता है। अखरोट खा लिया करो, कोलेस्ट्रॉल के खतरे से महफूज रहेंगे। भरे पेट में हम इस्त्री करने से पैदा होने वाली औलाद कौन सेहन और सुस्त हो सकती है। कच्चा प्याज खाने के साथ इस्तेमाल करो, दिल की धड़कन बेहतर रहती है। चने और खसखस की फक्की बनाकर रोजाना खाओ, दिमाग तेज होगा और कभी जुकाम नहीं होगा। रात को सोने से कबल पिस्ता खा लिया करो, ये दिमाग की गर्मी को दूर करेगा और याददाश्त को भी बेहतरीन बनाएगा। शकरकंदी फेफड़ों को ताकतवर बनाती है। एलोवेरा जेल में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लें, निशान दूर हो जाते हैं। ख्वाब में बस में सफ़र करते देखना खुशखबरी मिलने की अलामत है। पुदीने वाली चटनी इस्तेमाल किया करो, बदन में थकावट नहीं होगी। नाखून वक्त पर काटने से सुस्ती नहीं आएगी। सफ़र करने से कबल बदन पर जैतून के तेल से मालिश करने से जितना भी सफ़र कर लें, टांगे कभी नहीं थकेंगी। काम के दौरान सर में दर्द होने लगे तो नमक चाट लिया करो। ताज़ा मूली खाओ, सुस्ती दूर भाग जाएगी। काम करने से कबल सर पर बादाम का तेल लगाने से दिमाग में ताकत आ जाएगी। वजन उठाने से पहले लीमू चाट लिया करो। अगर 2 अखरोट के मगज रात को सोते वक्त बच्चों को खिलाए जाएं तो इनके पेट के कीड़े मर जाते हैं। कच्चा शलजम खाने से दिमाग और नज़र तेज होती है। शलजम खांसी और पथरी में मुफीद है। मोटर बाइक चलाने और गर्दो गुबार में काम करने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लेना चाहिए, इससे दमा का खतरा टल जाता है। अगर आपके पेट में दर्द रहता है तो पुदीने के पत्ते चबा लें। अगर आपको कमजोरी महसूस होने लगे तो दूध में 2 खजूरें पकाकर खा लें और दूध भी पी जाएं। जो इंसान रात के वक्त चेहरा धोकर नहीं सोता, उसको डरावने ख्वाब आने का खतरा है और ख्यालात और वहम पैदा होता है। जो इंसान या मगनी को रोजाना सुबह शाम उठते बैठते और चलते फिरते पढ़ ले, इसकी हर जायज़ मुराद पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। बेरी के पत्ते थोड़े पानी में बारीक पीसकर सर को लेप करें और फिर बगैर साबुन के धो लें। बाल लंबे और घने हो जाएंगे। जो बंदा ज़्यादा पानी पीता है वो ताकतवर रहता है। ज़्यादा सोचने वाला बंदा कम अकल होता है। बर्तन में फूंक मारने और सांस लेने से मना फरमाया गया है। जो औरत नापाकी की हालत में घर में खाना बनाती है, ऐसे औरत घर में गुर्बत लाती है। दही के ऊपर वाला पानी जिगर को धोता है और ये हर किस्म के हेपेटाइटिस का इलाज है। लहसुन छीलने के लिए अगर इनको तोड़कर धूप में रख दो तो इसके बाद छीलें आसानी से छील जाएंगे। अगर पाँव में दर्द है तो जैतून के तेल से रोज़ाना मालिश करें। किशमिश बाकायदगी से रोज़ाना खाएं, कबल अज़ वक़्त बालों का सफ़ेद होना भी रुक जाएगा। सर दर्द वाले लोग, क्या आपको मालूम है कि मकड़ी अपने जाल में इसलिए नहीं फंसती क्योंकि इसके पाँव में एक ख़ास किस्म की चिकनाहट होती है। जो औरतें घर में खड़े होकर कंघा करती हैं, ऐसे औरत घर में रिज़्क की तंगी लाती हैं।
دو چیزوں کی کمی انسان کی زندگی میں اندر بہت اذیت دیتی ہے۔ ایک رات کی نیند پوری نہ ہو تو چہرہ بگڑ جاتا ہے، دوسرا من پسند انسان میسر نہ ہو تو زندگی کا مزہ خراب ہو جاتا ہے۔ اگر چہرے پر جھریاں آ جائیں تو لہسن کو چہرے پر رگڑو، سر میں خشکی ہو جائے تو زیتون کے تیل میں اجوائن ڈال کر لگا لو، دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پی لو۔ جس کا ماتھا بڑا ہو اس کی قسمت بڑی ہوتی ہے، جو ٹھنڈا پانی پیتا ہے اس کے دانت جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ دیسی مرغی کی یخنی پینے سے یرقان نہیں ہوتا۔ چنے کی دال کو پیس کر چہرے پر لگانے سے چہرے پر دانے نہیں ہوتے۔ سیب کے استعمال سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ پالک یا ساگ بنا کر کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ چہرے پر کچا دودھ لگانے سے چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ہمیشہ اپنے آپ کو تندرست رکھنا چاہتے ہیں تو ابلا ہوا انڈا روزانہ صبح کو کھائیں۔ اگر آپ کے بدن پر کوئی کیڑا کاٹ جائے تو آپ کو چاہیے کہ مولی کا رس لگائیں، اس سے افاقہ ہوگا۔ اگر خواب میں بادل نظر آئیں تو نیکی کرنے کی دلیل ہے۔ کچھ باتیں جن سے اللہ کریم سخت ناراض ہوتا ہے۔ مہمان کو دیکھ کر منہ بنانا، اولاد کو خاص کر بیٹی کو گالی دینا، اذان کے وقت اپنے کام میں مصروف رہنا، دسترخوان پر باتیں کرنا، کھڑے ہو کر پانی پینا، پودا لگانے سے قبل اگر مٹی میں تھوڑا سا چونا ملا دیا جائے تو پودا بہت جلدی بڑا ہو جاتا ہے۔ زیادہ سوچنا بندے کو ختم کر دیتا ہے۔ سورۃ الرحمن 11 مرتبہ پڑھنے سے جائز مقاصد پورے ہوتے ہیں۔ ناشتے میں روزانہ 11 کھجوریں کھائیں، اس کے بعد دودھ پی جائیں، گیس کے مرض سے نجات ملے گی۔ پالک چہرے پر جھریاں بننے سے روکتی ہے۔ انار کھانے سے رنگ سرخ ہوتا ہے۔ خشک روٹی کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ زیادہ میٹھے مشروبات پینے سے پرہیز کیا کرو۔ زیادہ بحث و مباحثہ سے عقل میں کمی آتی ہے۔ سونف کھانے سے منہ کی بدبو ختم ہوتی ہے۔ جس گھر میں خوش اخلاق عورت رہتی ہے وہاں غربت اور غمی دروازہ نہیں کھٹکھٹاتے۔ کیا آپ کو معلوم ہے سارا دن ایک جگہ پر پڑے رہنے سے ڈپریشن کا خطرہ ہو سکتا ہے؟ سورہ فاتحہ شریف پڑھ کر پیٹ پر دم کرنے سے پیٹ کا درد ختم ہو جائے گا۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ رہتا ہے ان کو چاہیے کہ وہ رات کو سونے سے قبل دودھ میں تھوڑا سا مکھن شامل کر پی جائیں، قبض دور ہو جائے گی۔ گائے کا گوشت زیادہ کھانے سے چہرے کی بے رونقی اور کن ذہنی کا باعث ہو سکتا ہے۔ روٹی کھاتے وقت 2 کام کرنے سے بے تحاشا دولت آئے گی۔ جو ذرے دسترخوان پر گریں ان کو ضائع مت کرو، اگر جائیں تو ان کو اٹھا کر کھا جاؤ۔ کھٹی املی کا استعمال عورت کے لیے مفید ہے۔ ان چیزوں سے بیماری آتی ہے۔ نہانے کی جگہ پر پیشاب کرنا، کھڑے ہو کر پانی پینا، ننگے سر بیت الخلاء میں جانا، کئی بیماریوں میں کیا نہیں کھانا چاہیے۔ نظر کی کمزوری میں بناسپتی گھی مت کھائیں۔ کینسر اور دمہ کی بیماری میں تمباکو نوشی نہ کریں۔ ذیابیطس میں میٹھی اشیاء اور کیلا مت کھائیں۔ خشک کھانسی ہو تو کھجور کھانی چاہیے۔